अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम नाइट एडिशन में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात सुलह सफ़ाई को लेकर शुरू हुए थे, वो आज एक दूसरे को सबक सिखाने और रुलाने की बातों पर ख़त्म हो रहे हैं। एक बार फिर सियासी मुखालिफिन आमने सामने हैं। ऐसा लग रहा है जैसे महाजराई की सियासत का अगला राउंड शुरू होने जा रहा है। मुज़ाकरात से निकलते ही पीटीआई दोबारा अपना जो उनका एग्रेसिव जारहाना मूड है उसमें वापस आ रही है और उसने इलेक्शन धांधली पर 8 फरवरी को मुल्कगीर यौम स्याह मनाने का ऐलान किया है। प्लान के मुताबिक 8 फरवरी को सबसे बड़ा पावर शो सवाबी में तहरीक इंसाफ करने जा रही है। इसके साथ साथ पीटीआई लाहौर और सियालकोट में भी जलसे करना चाहती है, जिसके लिए दरखास्तें दे रखी हैं यहाँ की इंतज़ामिया ने, मगर अभी तक इजाज़त तो नहीं मिली है। पीटीआई का असल इम्तिहान भी यही है कि खैबर पख्तूनख्वा से बाहर ये कहाँ कहाँ एहतजाज करते हैं और हुकूमत इन्हें कैसे ट्रीट करती है और ये कैसे उसको हैंडल करते हैं। अगर 26 नवंबर के बाद पीटीआई ने एक बार एहतजाज की कॉल देकर हुकूमत को ये पैगाम दिया कि वो झुकी है ना थकी है, तो आगे से अब हुकूमत भी ये वार्निंग दे रही है कि अगर एहतजाज पुरतशद्दुद हुआ तो जवाब पहले की तरह सख्त ही होगा। हुकूमत पीटीआई पर यह इल्ज़ाम भी लगा रही है कि उन्हें हर अहम मौके पर ही एहतजाज करना याद क्यों आता है, क्योंकि 12 से 13 फरवरी को तुर्की के सदर पाकिस्तान उनके दौरे का इम्कान है, तो 19 फरवरी से पाकिस्तान में चैम्पियंस ट्रॉफी के मैचेस शुरू होने जा रहे हैं, जिसके लिए ज़ाहिर है इंटरनेशनल प्लेयर्स को पाकिस्तान में आना है, वो यहाँ पर मौजूद होंगे। दूसरी तरफ पीटीआई केपीके के नए सूबाई सदर जुनेद अकबर जो हैं वो बड़े एग्रेसिव मूड में लग रहे हैं। वो ये कहते हैं कि अगर इमरान खान का हुक्म हुआ दोबारा एहतजाज के लिए निकलेंगे, मैं जब एहतजाज के लिए निकलूंगा तो किसी से राब्ता नहीं रखूंगा। जुनेद अकबर ने यह भी वार्निंग दी कि शहबाज शरीफ याद रखे कि कल हमारी हुकूमत आई तो आपके बच्चे भी रोएंगे। तो ऐसे में सवाल उठता है कि पाकिस्तान से कभी क्या इंतकामी सियासत का सिलसिला ख़त्म होगा? क्या तहरीक इंसाफ ने जो कुछ उनके साथ पिछले 3 सालों से हो रहा है, क्या उन्होंने कुछ सीखा नहीं है अभी तक, जो आज भी वो इंतकामी सियासत पर यकीन रखते हैं और आज भी उनको अपने हरीफों को, सियासी मुखालिफिन को रुलाने की बात करते हैं? जो आज पीटीआई के साथ हो रहा है, हुक्मरान इत्तेहाद तो इसे मकाफात अमल का नाम देता है। इसी तरह अगर कल को पीटीआई को इक़्तिदार मिलता है तो क्या यही सब कुछ मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद के साथ हो रहा होगा? दूसरी तरफ इमरान खान ने अडयाला जेल से अपोजिशन जमातों को नेशनल एजेंडे पर आने की दावत दी है, जिसके लिए पीटीआई ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाने के लिए कोशिशें भी कर रही है। पीटीआई के नेशनल एजेंडे में आइन और कानून की हुक्मरानी, जमहूरियत की बहाली, अदलिया और मीडिया की आज़ादी शामिल है, लेकिन अभी ये इत्तेहाद बना नहीं है, मगर लगता है कि हुकूमत ने अपना बंदोबस्त पहले ही कर लिया है। अपोजिशन हुकूमत पर 26वीं आईनी तरमीम से अदलिया और पीका कवानीन से मीडिया को काबू करने के इल्ज़ाम तो पहले से लगा ही रही थी कि अब हुकूमत पर कोर्ट पैकिंग के इल्ज़ामात भी लगना शुरू हो गए हैं। कहा जा रहा है कि दूसरे सूबों से जजेस को ट्रांसफ़र करने का मकसद बस यही है कि किसी मखसूस जज को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनाया जा सके। सवाल यह है कि पीटीआई की एहतजाजी सियासत के बीचों बीच हुकूमत तो एक एक करके वो तो अपने सारे टारगेट अहदाफ हासिल कर ही रहे हैं, लेकिन पीटीआई अभी तक अपोजिशन इत्तेहाद बनाने में नाकाम क्यों है? इसकी वजह क्या है? इसी पर मैं बात करूंगी। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं तहरीक इंसाफ के रहनुमा, मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात, सीनियर रहनुमा है शेख वकास अकरम साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया शेख साहब आपका। शेख साहब, आप लोगों ने ऐलान किया है कि आप लोग एक बड़ा ज़ाहिर है जलसा तो करेंगे 8 फरवरी को केपी में, लेकिन लाहौर और सियालकोट में भी करने की आप बात कर रहे हैं। हुकूमत तो ये कह रही है, भी राना सनाउल्लाह साहब की भी बात आपने सुनी कि अगर तो आप लोगों के अहदाफ 26 नवंबर वाले ही हैं, जो कुछ उस दिन आप लोगों ने किया, तो जाहिर है इस बार भी अगर आप लोग वो करेंगे तो आगे से कोई फूलों के हार लेकर आप लोगों का इंतज़ार नहीं कर रहा होगा, पहले से ज़्यादा सख्त ट्रीट किया जाएगा आप लोगों को। तो क्या एक बार फिर से आप लोग तैयार हैं कि दोबारा ऐसा कुछ हो, लोग गायब हों, लोगों के साथ जुल्म हो? क्या चाहते कि आप लोग अपने वर्कर्स के लिए? लेकिन पहली बात तो ये है, मैं आपको बताऊं कि सवाबी में एक ग्रैंड जलसा होगा जिसमें केपी की तरफ से मोबिलाइजेशन होगी और केपी के लोग सवाबी में आएंगे। हाँ। सवाबी एक इवेंट होगा केपी में और उस दिन सारे लोग उस जलसे में शामिल होंगे।
آپ نے لاہور سیالکوٹ کا ذکر کیا ہے، وہاں پہ اپلیکیشنز جو ہے وہ دی گئی ہیں انتظامیہ کو کہ ہمیں وہاں جلسوں کی اجازت دی جائے. اگر وہاں پہ اجازت ہوئی تو وہ گرینڈ جلسے وہاں پہ ضرور ہوں گے، نہیں تو احتجاج تو ہوگا. مینار پاکستان پہ ہمیں جلسہ نہ بھی کرنے دیں. احتجاج جو ہے، پرامن احتجاج ایک آئینی حق ہے. وہ حق ہم پنجاب کے ہر ضلع میں، پنجاب کی ہر کانسٹیٹوئنسی میں ہم وہ ایکسرسائز کریں گے، وہ حق پرامن احتجاج کا. اور کیا نوعیت کیا ہوگی ایسے احتجاج کی جس کو آپ پرامن احتجاج کا نام دیتے ہیں؟ لوگ سڑکوں پر نکلیں گے، سڑکیں بلاک ہوں گی، ریلیز ہوں گی، کیا ہوگا کیا اس دن؟ دیکھیں، بہت سی جگہوں پہ ریلیز نکلے گی اور لوگ جو ہے وہ جلسے کریں گے، پبلک میٹنگز کریں گے. وہ کوئی عوام کے لیے کوئی ایسی رکاوٹ یا خدا نخواستہ عوام کے لیے کوئی ایسی انکنوینئنس نہیں ہوگی. ہمیشہ جب بھی پاکستان تحریک انصاف آتی ہے، یہاں جب وہ ڈی چوک پہنچے تھے تو ڈی چوک کے آپ آس پاس دیکھ لیں، وہاں پہ تو ان پہ تشدد کیا گیا تھا، گولیاں چلائی گئی تھی. وہاں پہ جو میٹرو اسٹیشنز تھے ان کا شیشہ تک نہیں ٹوٹا، ہماری گاڑیوں کو توڑا گیا، ہمارے لوگوں پہ لائیو ایمونیشن استعمال کیا گیا، ٹیئر گیس شیلنگ کی گئی. ہمارے لوگ تو نہتے تھے. آپ یہ دیکھیں نا کہ ہزاروں لوگ نہتے تھے، تو اسی لیے وہیں سے شہادتیں ہوئی. وہاں ڈی چوک پہ اگر ہمارے لوگوں کے پاس اسلحہ یا کوئی چیز ہوتی تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ شہادتیں ون سائیڈڈ ہوتی؟ ایسے نہیں ہوتا. تو یہ جو جھوٹ ہے حکومت کا، یہ زیادہ دیر تک نہیں چلے گا. یہ ہمارا حق ہے، ہم اسے استعمال کریں گے، ہمیں یہ حق آئین دیتا ہے. نمبر 1. نمبر 2، آپ نے بات کی کہ رانا صاحب نے بڑی سخت بات کی. رانا صاحب کی سخت بات کی کوئی اہمیت یا حیثیت نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کی نظر. رانا صاحب جو ہے وہ ایک ہوائی سی بات کر رہے ہیں، بلکہ دھمکی دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر ایسا ہوگا تو ہم سختی کریں گے. وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جیسے ہم نے پہلے تمہارے کارکنوں کو شہید کیا تھا، جیسے ہم نے ان کو پہلے گولیاں ماری تھی، ہم اس دفعہ بھی گولیاں ماریں گے. وہ یہ کہنا چاہتے ہیں. تو میں ان کو بڑا واضح بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ قتال کروانے کے باہر ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے وزیر اعظم اور آپ کی وزراء کی ٹیم نے آرٹیکل 245 لگوا کے حکم سے جو ہے وہ ہمارے لوگوں کو شہید کروایا، ہمارے ہزاروں لوگ اسیر ہوئے. مگر اگر آپ اس دن کی بھی فوٹیجز دیکھیں، نہتے معصوم ورکرز گولیاں لگنے کے باوجود رکے نہیں. وہ تو لیڈرشپ نے اس وقت فیصلہ کیا کہ ہم اپنے بچوں کو یہاں مروانے کے لیے نہیں لائے ہیں. ہمارے ذہن میں یہ تو تھا کہ ٹیئر گیسنگ ہوگی، ربڑ بلٹس ہوگی، بیٹن چارج ہوگا، بٹ لوگوں کے بچوں کو گولیاں مروانے کے لیے ہم نہیں آئے تھے. آپ نے ابھی میڈیا پر پریشر کی بات کی، عمران خان کا نام بھی لیا جاتا ہے، آپ لوگوں کو پروگرام میں بلایا بھی جاتا ہے، آپ کا پورا جو موقف ہوتا ہے وہ عوام کے سامنے بھی لایا جاتا ہے. تو اگر آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ میڈیا پر پریشر ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو بلانا نہیں ہے، میں بالکل یہی بات کر رہا ہوں. آپ ذرا اپنے چینل سے پوچھیں اور باقی چینلز کے انالائز کریں، نہیں تو میں آپ کو رپورٹ بھیج دوں گا. جی ہماری ایک ہفتے میں 4 پریس کانفرنسیں ہوتی ہیں ہمارے لوگوں کی. کتنی دکھاتے ہیں آپ؟ اٹھائیں اپنے بندوں سے پوچھیں. یہ جو ہمارا یہاں آنا ہے نا جی، جو ہم اپنا موقف دیتے ہیں، جس پہ آپ لوگ مہربانی کرتے ہیں، اوبیسلی ہر پارٹی کا موقف آپ دیں گے تو آپ کا پروگرام بھی چلے گا نا. بالکل. آپ میری بات سمجھیں. جن ہم نے 5 اینکرز کو بین کیا ہے وہ آج ہمارے ترلے کرتے ہیں کہ جی آپ اپنی پارٹی کو کہیں کہ یہ بین اٹھائیں. آپ کے چینل مالکان نے ایک لائن کھینچی ہوئی ہے. رپورٹرز تو بیچارے ہمت کرتے ہیں، رپورٹرز خبریں بھی لکھتے ہیں، رپورٹرز ہماری پریس کانفرنس میں بھی آتے ہیں. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، مذاکرات ختم ہونے کے بعد اب تحریک انصاف کے لیے جتنا گرینڈ اپوزیشن الائنس ضروری ہے، تو گرینڈ اپوزیشن الائنس کے لیے اتنا ہی مولانا صاحب کا ہونا بہت ضروری ہے اس الائنس میں. تو سوال یہ ہے کہ پاکستان میں کسی بھی سیاسی تحریک کے لیے مولانا بہت ضروری ہیں. معتبر سیاست کرنی ہو، سیاسی داؤ پیچ آزمانے ہوں، یا ناراضگیوں کے باوجود سیاستدانوں میں جوڑ توڑ کرنے ہوں، مولانا صاحب تو بہت ضروری ہیں. سینٹ اور قومی اسمبلی کی کل 432 سیٹوں میں مولانا کے صرف 13 سیٹیں ہیں، پھر بھی مولانا ضروری ہیں. جہاں مولانا کی اشد ضرورت تحریک انصاف کو ہے، وہیں حکومتی ایوان بھی مولانا کو کھونا نہیں چاہتے. تو سوال وہی ہے کہ مولانا بہت ضروری ہیں. زیادہ دور نہ جائیں. پی ڈی ایم نے عمران خان کی حکومت گرائی اور پارلیمنٹ میں کوئی سیٹ نہ ہونے کے باوجود مولانا کو اس اتحاد کا سربراہ بنایا گیا. تو مولانا تو اس کا مطلب بہت ضروری ہے. 26ویں آئینی ترمیم کے لیے ملک کے سارے بڑے سیاستدانوں نے مولانا کے گھر کے چکر لگائے. حالانکہ مولانا صاحب ووٹ دیتے نہ دیتے،
حکومتی الائنس اسے منظور کرانے کی پوری تیاری کر چکا تھا، پھر بھی انہیں منایا تو بات آگے چلی۔ تو سوال یہ ہے کہ مولانا ہر بار اتنے ضروری کیوں ہیں؟ عام تاثر ہے کہ پاکستانی سیاست میں جتنی عوامی مقبولیت ضروری ہے اتنی ہی سسٹم کی قبولیت بھی ضروری ہے، اور اس سسٹم پر مولانا ہمیشہ کھل کر تنقید کرتے ہیں، لیکن پھر بھی مولانا ضروری ہیں۔ اپوزیشن ہو یا حکومتی ایوان، کوئی نفرت کی سیاست کرے یا مذہب کی، کوئی سیاستدان ایسا نہیں جس کی سیاسی غلطیاں ریکارڈ پر نہیں، لیکن جمعیت علماء اسلام ہر دور میں اپنا حصہ جو ہے وہ نکالتی آئی ہے اقتدار میں۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہر دور کی سیاست کے لیے مولانا کیوں ضروری ہے؟ پاکستان میں بڑے بڑے سیاسی نام موجود ہیں، کوئی سیاست کا بادشاہ تو کوئی کھلاڑی، بلکہ کچھ تو ساری سیاست پر بھاری، لاکھوں کروڑوں ووٹ لینے والوں کے لیے مولانا صاحب ہی کیوں ضروری ہیں؟ تحریک انصاف خصوصاً عمران خان نے ماضی میں مولانا کو خوب ولن بھی بنایا، اور آج بھی ان کی مقبولیت سے انکار نہیں، لیکن ان کی سیاست میں بھی آج مولانا صاحب کا ہونا ضروری ہے۔ پاکستانی سیاست میں حکمرانوں کا جیلوں میں جانا اور جیلوں سے حکومتی ایوانوں میں آنا بڑی ایک عام سی بات ہے، لیکن مولانا کہیں آئے جائے بغیر سیاست کی حکمرانی کرتے ہیں۔ تو سوال یہی ہے کہ آخر مولانا کی موجودگی کیوں ضروری ہے؟ یہی سوال پوچھیں گے ہم آج جے یو آئی کے سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب سے کہ تحریک انصاف جو گرینڈ الائنس بنانا چاہتی ہے، کیا واقعی وہ بھی سمجھتے ہیں کہ اس الائنس میں مولانا صاحب کی موجودگی ضروری ہے؟ السلام علیکم کامران مرتضیٰ صاحب، بہت شکریہ آپ نے وقت دیا۔ کامران صاحب، تحریک انصاف جو گرینڈ اپوزیشن الائنس بنانا چاہ رہی ہے، ملاقاتیں بھی وہ کر رہے ہیں، ہم نے ہمیشہ دیکھا کہ ایک ظاہر ہے دونوں کی سیاست میں، پی ٹی آئی اور مولانا صاحب کی سیاست میں ایک ڈفرنس تو ہے، نظریات میں بھی، سوچ میں بھی، لیکن اس کے باوجود ہمیشہ ملنے کی کوشش بھی کرتے ہیں کہ مل کر ساتھ چلیں اس حکومت کے خلاف، لیکن چل نہیں پاتے۔ کیا اس بار مولانا چل پائیں گے؟ آپ لوگ وقت دیں گے تحریک انصاف کو؟ ایسا ہے کہ تحریک انصاف کو کچھ آگے چلنا پڑے گا، وہ اس سینس میں کہ جو ایشوز جو ملک کے ہیں ان پہ آنا پڑے گا۔ جو ملک کے ایشوز نہ ہوں گے ہم ان پہ شاید ان کے ساتھ نہ چل پائیں۔ دیکھیے ہر پارٹی کے اپنے ایشوز بھی ہوتے ہیں، اور اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے اگر کوئی پارٹی زیر عتاب ہے تو ان کا اپنا ایشو ہے، شاید وہ ہمارا ایشو نہیں ہے۔ ملک کا ایشو ہوگا، الیکشن کا ایشو ہوگا، 8 فروری کا ایشو ہوگا، آئندہ آنے والے الیکشنز کے حوالے سے کوئی ایشو ہوں گے، خدا نخواستہ ملک کو کوئی نقصان ہو رہا ہے وہ ایشو ہوگا، وہ ہمارا بھی ایشو ہوگا۔ تو ایسے کون سے ایشوز ہیں جن پر آپ پی ٹی آئی کا ساتھ نہیں دے سکتے؟ دیکھیے ایسے ایشوز جو ان کے پی ٹی آئی کے اپنے ذاتی ایشو ہیں، اپنی پارٹی کے حوالے سے ہم اس میں جو ہے وہ ان کے ساتھ وجہ بتائیں نا کہ ہم ان کے ساتھ ان ایشوز پہ کیوں ان کے ساتھ وہ سمجھتے ہیں ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ان کے ورکرز کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ ہاں دیکھیے ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے نا، تو وہ ان کو ایجیٹیشن کا حق ہے، ان کو زیادتی کے خلاف لڑنے کا، بولنے کا ہر طرح سے حق ہے، مگر جب وہ الائنس پہ آئیں گے تو الائنس پہ جو ہے وہ آپ کو اس سے وسعت پیدا کرنی ہوگی، اور مل کے چلنے کے لیے پھر وہ وسعت جب ہوگی اس میں، جب آپ کو ملک کے مسائل کے حوالے سے آئیں گے، جب آپ الیکشن کے حوالے سے آئیں گے، جب آئندہ نظام کے حوالے سے آئیں گے، تو اس میں جو ہے بات اکٹھے چلنے کی ہو سکتی ہے، وہ ممکن ہے۔ تو اب ایک بار پھر سے جو تحریک انصاف سڑکوں پر نکلنا چاہتی ہے اس حکومت کے خلاف، اس حکومت نے 8 فروری کو جو یہ یوم سیاہ منانے جا رہے ہیں، کیا آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ 8 فروری اب مولانا صاحب بھی کہتے آئے ہیں کہ یہ چوری کا مینڈیٹ ہے، جن کا حق تھا ان کو حکومت ملنی چاہیے تھی، تو 8 فروری کو آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی یوم سیاہ ہے؟ وہ تو چوری کا مینڈیٹ کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ یہ ڈکیتی کا مینڈیٹ ہے، مگر اس ڈکیتی میں جو ہے نا وہ کہیں جو ہے وہ ہم سے بھی جو ہے نا وہ زیادتی ہوئی ہے، اور اس میں ایک جگہ ایسی ہے جہاں پہ جو ہے نا وہ انگلیاں کسی اور جانب بھی اٹھتی ہیں۔ تو بات پہلے معاملات کو طے کریں، پھر دوسرا جو ہے نا 8 فروری کے لیے آپ نے ایک پروگرام مرتب کر لیا، بہت اچھا کیا، یہ آپ کا حق ہے، مگر کیا آپ نے پروگرام مرتب کرنے سے پہلے کسی دوسرے کو اعتماد میں لیا ہے؟ مطلب اس کو آپ سیاسی طور پہ چیزوں کو مینج کریے، سیاسی طور پہ آپ دوسروں کو مینج کریے، ان کے ساتھ رابطے بڑھائیے، ان کے ساتھ مل کے طے کریے۔ اب آپ نے طے کر لیا ہوا ہے، اگر آپ دوسروں کو کہیں کہ آپ اس میں آ جائیں تو پھر تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے نا، اس باتوں کو لے کے چلنے کا ایک طریقہ کار ہے۔ اور مطلب کہ آپ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی اپنے سیاسی مقاصد کے لیے
दूसरों को इस्तेमाल ना मैं करें। ये नहीं कह रहा, मैं उसमें जो कमेटी है मैं उसका फायर फाइटर हूँ, मैं उसमें आग बुझाने वालों में हूँ, मगर जो चीज जिस तरह से होनी चाहिए वो उसी तरह से होनी चाहिए। मैं अलग पार्टी हूँ, JUI अलग पार्टी है, मौलाना साहब अलग पार्टी के सरबराह हैं, वो आपके प्रोग्राम पे उस वक्त तक नहीं आएंगे जब तक उस मुशावरत में शरीक ना हो। आपने इत्तेहाद बनाया था ये तहफ़्फ़ुज़ आइन वाला, मौलाना साहब अगर उसमें आपने कॉन्फिडेंस में लिया होता तो शायद मुमकिन है कि उस वक्त भी शामिल हो जाते। 8 फरवरी के बाद आप अपोजिशन लीडर हैं दो ऐवानों में, आपने कहीं किसी आज तक किसी मामले में एतमाद में लिया होता तो हम आपके साथ शायद आगे मजीद बढ़ने की पोजीशन में होते, मगर किसी मामले में आज तक आपने कॉन्फिडेंस में नहीं लिया। अब भी 8 फरवरी आपने अनाउंस कर दिया है, हम कहते हैं ये चोरी नहीं है, डकैती है। हम कहते हैं कि ये डकैती आगे पहले भी होती रही थी, आगे भी होने जा रही है, हम इसको रोकना चाहते हैं, मगर रोकने चाहने के लिए किसी जगह पे बैठ के उसका कोई लाएअमल तय होना चाहिए, फिर उसके बाद इकट्ठे आगे बढ़ने की बात करें आप। सही, तो ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस में अभी जाहिर है वो तो कर रहे हैं ना, दोबारा से कोशिश कर रहे हैं, तो आप चाहते हैं कि पहले आप लोगों के साथ मुशावरत हो, बातचीत हो, जाहिर है एक एजेंडा होना चाहिए, निकात होने चाहिए, फिर मौलाना साहब बैठे, उसका नक्शा तय हो जाए, उसका प्रोग्राम तय हो जाए, उसके मकासद जो है ना वो डिटरमिन हो जाए, कि सब डिटर्मिनेशन के बाद जो है ना वो उसके फैसले आइंदा कैसे होंगे, उसमें आगे कैसे मिलजुल के चलेंगे, क्या उसका नाम होगा उस अलायंस का। आपका एक अलायंस तो मौजूद है, क्या हम उस अलायंस में शामिल होने जा रहे हैं या आप हमें क्या कह रहे हैं? मतलब क्या आप कह रहे हैं कि ऑलरेडी तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान तो है, उसमें आपने शामिल करना है हमें, या अलग से बनाना है? अलग से बनाना है, कोई नया इत्तेहाद होगा, सारी बातें आप तय करें पहले, जब तय हो जाएंगी फिर यकीनन जो है ना हम इकट्ठे इस पॉइंट पे जदोजहद कर सकते हैं कि पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट से पाक मामला चलने चाहिए। जो 8 फरवरी को हुआ 2024 को या 2018 को, हम इसको सबको कंडेम करते हैं, मगर इस पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 3 सूबों में नहीं हुआ, 4 सूबों में हुआ है ये वाकया। एक सूबे का इंतजाम जो है किसी को दिया गया है, बाकी 3 सूबों के इंतजाम दूसरों को दिए गए हैं। तो ये सारे के सारे मामला को हमारे साथ बैठ के तय करें। हम यकीनन जो है ना पाकिस्तान में एक दुरुस्त निज़ाम चाहते हैं, मगर इस तरह से नहीं कि कोई कहेगा और हम उसके साथ उंगली पकड़ के चल पड़ेंगे। ये जो मुज़ाकरात ख़त्म हुए हैं, शुरू भी हुए ख़त्म भी हुए, इससे आप लोगों को कोई उम्मीद थी, या आप समझते हैं कि तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात से निकलने में जल्दी की? हम दुआगो थे, मौलाना साहब ने उनको कहा है कि हम दुआगो थे कि आप आगे बढ़ें, क्योंकि बातचीत के जरिए मामला हल होते हैं। वो कि उसमें भी हमें पहले कभी इत्मीनान में नहीं लिया गया था, बाद में आके जब उस दिन आए हमारे पास तो उन्होंने इत्मीनान में लिया, बताया कि क्या बातचीत हुई है, तो हम उसके लिए दुआगो थे। हम चाहते हैं कि मामला आगे पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान इस तरह से सेटल हो जाएं कि हम इस निज़ाम को दस्तूर के मुताबिक चलाने के लिए आगे बढ़ सकें, ना कि हम किसी और की उंगली पकड़ के जो है ना कभी वो चलते रहें कभी वो चलते रहें। ये लोग PTI जुडिशल कमीशन बनाने पर बज़िद थी, जो हुकूमत ने नहीं माना, उन्होंने कहा कि पार्लिमानी कमेटी बना लें। आपको लगता है कि जो तहरीक इंसाफ के मुतालिबात थे वो पार्लिमानी कमेटी में उनका हल निकल सकता था, या इन्वेस्टिगेशंस हो सकती थी? सही, मैं ज़ाती तौर पे, ये पार्टी का मेरी पार्टी का नुक्ता नज़र नहीं है, मगर मेरा ज़ाती जो ख्याल है उसमें मैं चाहता हूँ कि ये मामला जो है ना आप जुडिशल कमीशन के हवाले जो है ना करा करें, आप पार्लिमानी कमेटियों की तरफ या पार्लिमानी कमीशन की तरफ आएँ, पार्लिमान में हर पार्टी की नुमाइंदगी हो और हम मामला को पार्लिमान के अंदर लेके जाएं और वहाँ पे जो है ना हम इसको प्रूव करें, और ये मुमकिन हुआ करता है। अगर उस कमीशन के लोग जो है वो अच्छे हों तो वो मेरा ख्याल है इन दोनों मामला को जो है ना वो सियासी तौर पे उस मामला की तह तक पहुँचा सकते हैं और जुडिशल कमीशन से बेहतर अंदाज में पहुँचा सकते हैं। जुडिशल कमीशन जो है ना वो मामला कभी आज तक पाकिस्तान में हल नहीं कर पाया। और तो पार्लिमानी कमेटी के इख्तियार में क्या है? इन्वेस्टिगेशन ज़ाहिर है 9 मई की होनी है, 26 नवंबर के वो उनका मुतालबा था कि 26 नवंबर को जो कुछ हुआ उनके इख्तियार में क्या होता? वो मैंडेट लिया जा सकता है, वो मैंडेट लिया जा सकता है और उसी तरह से विटनेसेस बुलवा सकते हैं। पार्लिमानी कमीशन या कमेटी जो है वो बुलवा सकती है, विटनेसेस को बुला सकती है, रिकॉर्ड कर सकती है, उसके बाद रिपोर्ट दे सकती है और वो सियासी वजन जो है ना इसका ज्यादा होता, भले
वैसे तो कमीशन की भी जो है ना रिपोर्ट में अमल कभी नहीं हुआ, मगर ये जो है ना इसका एक सियासी वजन होता है, वो सियासी वजन जो है शायद सबके काम आता है। सही। अब तहरीक इंसाफ का एजिटेशन का एक बार फिर से फैसला, सड़कों पर आने का फैसला, क्या 9 मई जैसे वाक़यात और 26 नवंबर जैसे वाक़यात, इसके बाद क्या ऐसी कोई गुंजाइश है या मुल्क दोबारा से ऐसे वाक़यात का मुतहम्मिल हो सकता है? वो तो कह रहे हैं कि हम सड़कों पर दोबारा आएंगे। देखिए, दोनों फरीकों पे अल्लाह पाक रहम करे। एक फरीक जो है वो मुल्क को नहीं संभाल पा रहा है और इस वक्त आपकी जो है ना 2 सूबों में ऑलमोस्ट रेट ख़त्म हो रही है और इतनी शहादतें बढ़ गई हैं 2023 और 2024, ये तकरीबन जो इसमें जो आप जो दहशतगर्दी के वाक़यात जो है इनका अंदाज़ा अगर करें तो ये 60 to 70% जो है ना इसमें इंक्रीज है। ये और जो फोर्सेस के लोग शहीद हुए हैं वो तकरीबन 700 के लगभग है, सिविलियन उसमें डाल लें तो 1200 के लगभग 2024 की शहादतों की मैं जो बात कर रहा हूँ। तो गवर्नमेंट जो है ना, गवर्नमेंट्स जो है वो मामला नहीं संभाल पा रहे। दूसरी तरफ जो है ना वो दूसरी तरफ जो पीटीआई के जो लोग शहीद हुए हैं, बच्चे मरे हैं, वो भी हमारे अपने बच्चे हैं, वो भी जो है ना वो नहीं मरने चाहिए थे, उनको भी शहीद नहीं होना चाहिए था। दोनों तरफ जो कुछ भी हो रहा है सारे लोग हमारे अपने बच्चे हैं, हमारे अपने भाई हैं और ये गलत हो रहा है। बिल्कुल सही। आप एक और बड़ा अहम जो इस वक्त इशू उठा हुआ है वो ये है कि हुकूमत जो दूसरे सूबों से जजेस लाकर इस्लामाबाद में लगा रही है, बल्कि लाहौर, सिंध और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से एक जज का तबादला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कर दिया गया, बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है। इस्लामाबाद बाद ने तो एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया है। इसके पीछे आपको क्या हुकूमत के मकासद लगते हैं, क्या मुज़म्मरात हो सकते हैं इसके पीछे? जी, मैं इसका वो आपको 2 मिनट में मुझे सुनना पड़ेगा, आपको जरा तफसील बताता हूँ। ये एक अटेम्प्ट हुई थी 26 अमेंडमेंट में, जो आप उसका ओरिजिनल ड्राफ्ट देखिएगा, आर्टिकल 200 को जो है उन्होंने तब्दील करने की कोशिश की थी। उसका मकसद ये था कि जो सिटिंग जजेस हैं वो इसको सिटिंग जजेस को मुख्तलिफ सूबों में उनकी मंशा के बगैर, उनकी मर्जी के बगैर ट्रांसफ़र कर सकें। जेयूआई ने उसको नाकाम बनाया। अब जब उसको नाकाम बना दिया तो अब उसका हल ये निकाला गया है कि दूसरे सूबों से जज मंगा लिए गए। मेनली जो है ना उसमें एक जज ऐसा मंगाना था जो कि सिटिंग जजेस से सीनियर हो, एक्सेप्ट द चीफ जस्टिस, और क्योंकि चीफ जस्टिस तो ऑलरेडी नोटिफाइड है, तो उसके बाद ताकि चीफ जस्टिस को जो है ना चीफ जस्टिस के जरिए इस हाई कोर्ट को मैनेज किया जा सके। ये पूरी जो है ना स्कीम का वो लुबे लुबाब है और जो कुछ किया गया है ये अदलिया के अंदर बहुत गलत काम हुआ है। और जिस तरह से हम अदलिया को मैनेज करने की कोशिश करते हैं, दबाने की कोशिश करते हैं, बल्कि तबाह करने की कोशिश करते हैं, उसमें ये सबसे बड़ी तबाही जो है ना ये अब की है इन्होंने। तो ये 26वीं तरमीम के नतीजे में ये सारा कुछ हो रहा है, उसके नतीजे में हुकूमत ये इक़दामात उठा रही है, बावजूद इसके कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने ख़त भी लिखा है। आप नहीं समझी मुझे शिकवा ये है कि 26वीं तरमीम जो बाकी रह गई है उसको किसी ने पढ़ा नहीं है और 26वीं तरमीम पे जो है ना वो तबसरा कर देते हैं। ये वो जो अनअमेंडेड है, जो तरमीम का से हमने रोक दिया था, उसके नतीजे में हुआ है। जरा इसको पढ़ लीजिएगा, आर्टिकल 200 पर। यही तो मैं बात कर रही हूँ कि इसी पर तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस भी तो बात कर रहे हैं कि गैर आईनी इक़दाम करने जा रहे हैं, तो इस पर तो फिर आप लोगों को आवाज उठानी चाहिए कि आप लोगों ने जिन अमेंडमेंट में साथ दिया था। आप ये कह रही हैं कि 26वीं तरमीम के नतीजे में हुआ है, ये क्लास 26वीं तरमीम के नतीजे में अमेंड नहीं हुई। ये हमने अमेंडमेंट से रोका था। 26वीं तरमीम में 56 क्लासेस थे, 56 क्लासेस में से गवर्नमेंट ने फिर सिर्फ 22 क्लासेस को अमेंड कर पाई, बाकी रिमेनिंग जो है ना वो उनको ओमिट करने पड़े थे। ये यहाँ पे जो है ना ये ओमिट हो गया था। आर्टिकल 200 देखिए, ये पुराना एज इट इज है, जैसा 26वीं अमेंडमेंट से पहले था। तो ये तो फिर धोखा देने के मुतरादिफ नहीं है? जी, मैं यही अर्ज कर रहा था, यही समझाने की कोशिश कर रहा था। जब हमने एक तरह से इस मामले को रोका है तो अब ये दूसरी तरीके से हमले का अंदाज बदल गया है। तो इस पर जेयूआई का क्या मौक़िफ़ है, जेयूआई क्या करेगी? क्योंकि हमें सबको पता है कि 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए मौलाना साहब के घर के कितने चक्कर लगाए गए, किस तरह मनाया गया। फिर मौलाना साहब ने कहा कि एतमाद था हमें पीटीआई का भी। तो ये तो सारा फिर सवाल उठाने वाले तो उठाएंगे, जेयूआई पे तनकीद करेंगे।
JUI पे तनकीद करें मगर उससे पढ़ लें पहले। PTI को हर मामले में जो है एतमाद में लिया गया। PTI जो है वो आप उसके लास्ट क्लिप जो है ना जिस दिन जो है वो ये 26 अमेंडमेंट पे वोट किया था उस दिन का क्लिप निकाल के देख लीजिएगा। उसमें बैरिस्टर गौहर भी खड़े हैं, मौलाना साहब भी खड़े हैं और मीडिया टॉक निकाल के देख लीजिएगा। उससे सारा कुछ आपको क्लियर हो जाएगा कि कौन कौन जो है ना कहाँ कहाँ पे था और क्या तय हुआ था और किस तरह से था। वो आपको सारे इकट्ठे खड़े होकर ठीक है, बिल्कुल सही है, उनका एतमाद था, लेकिन जिनका एतमाद था वही इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट भी चले गए। वो तो उसके खिलाफ भी चले गए जो उसमें 5 अमेंडमेंट्स हमारी हैं, वो उसके खिलाफ भी चले गए। उससे उनको क्या ग्रीवेंस है जो इस्लाम से मुताल्लिक है, उससे भी उसके खिलाफ भी चले गए कि उसको भी बुलडोज में। तो हमने उस दिन भी उनसे बात की है कि भाई इससे क्या आपका मतलब है, जो ये 5 अमेंडमेंट्स तो हम लाए हैं, सूद के लिए कट ऑफ डेट है, उसमें आपको क्या प्रॉब्लम है, शरीयत कोर्ट के साथ मामलात वाले में उसका आपका क्या प्रॉब्लम है, इस्लामी नजरियाती काउंसिल के मामलात है उसमें आपको क्या मसला है। तो वो इस तरह से जो है ना सारी चीज़ों को इस तरह गलत कह देना जो है वो दुरुस्त नहीं है। जहाँ जहाँ पे हम एतमाद में ले सके थे, इवन जिस वक्त तारड़ साहब लेग्स पे थे और ये तरमीम पेश कर रहे थे सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, उस वक्त तक जो है मैं इनके साथ राब्ते में था और उस वक्त मैंने एक चीज़ कटवा के दुरुस्त करवाई थी। उस वक्त सिर्फ उनके 2 एतराज़ थे, 2 में से एक एतराज़ एड्रेस हो गया था, दूसरा बनता नहीं पड़ा था। तो उस वक्त तक भी जो है ना मैं अपोजिशन लीडर के चैम्बर में आ रहा था और जा रहा था। ये भी रिकॉर्ड का हिस्सा है। बिल्कुल, आखिरी सवाल, पीका एक्ट पर भी आप लोगों ने बिल्कुल सहाफ़ियों के साथ आप लोग खड़े हैं, आवाज़ भी उठाई, इवन कि मौलाना साहब ने बाद में एतराज़ भी किया कि पीका एक्ट पर कहा कुछ गया, किया कुछ गया, ऐसा नहीं होना चाहिए था। जरदारी साहब ने कहा था कि सहाफ़ियों की मुलाकात होगी मोहसिन नकवी साहब से, उसके बाद तजवीज़ दी जाएंगी, फिर डिसाइड होगा, लेकिन सुबह पता चला कि प्रेसिडेंट साहब ने दस्तखत कर दिए तो गलत किया। तो ये जो कहना कुछ करना कुछ बड़ा रिवाज बन गया है। तो रिवाज देखिए, इस बात पे अगर आप ये समझती हैं कि JUI सड़कों पे आ जाए तो सड़कों पे आने का जो है ना वो हमारा बेटर एक्सपीरियंस है बड़ा। हम उस वक्त जिस वक्त इमरान गवर्नमेंट थी, PTI गवर्नमेंट थी, हम 15 की तादाद में थे नेशनल असम्बली में और उसके बाद हमने तारीख चलाई, उसके बाद हम नेशनल असम्बली में आज 8 की तादाद में, यानी हमारा साइज आधा कर दिया गया। तो अगर हमने तहरीक इसलिए चलानी है कि उसके बाद मजीद जो है ना फिर कोई गवर्नमेंट दूसरी आ जाए और हम 8 से 4 कर दिया जाए तो फिर हमें जो है ना इस तरह के लोग ला के सड़कों पे मरवाने से हमको कोई या उनको थकाने से जो है ना कोई फ़ायदा नहीं होगा। हम आगे बढ़ेंगे यकीनन, मगर अपने प्रोग्राम के तहत, या फिर अगर वो जॉइंट एक्शन होगा, तमाम पार्टियों ने बढ़ना है तो पहले से तय करके और उसके बाद जो है ना वो अगर हमें सूट करेगा तो फिर उसके बाद आगे आएंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर कामरान साहब, JUI के रहनुमा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मुझे ब्रेक लेनी है नाज़रीन, वापस आते हैं वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं नाजरीन। लगता है कि जैसे पाकिस्तानी सियासत घूम फिर कर आज वहीं खड़ी है जहां 3 साल पहले खड़ी थी, या यूं कह लें कि जो सियासत का हाल 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले था वही हाल आज इलेक्शन के 1 साल के बाद भी है। चाहे इलेक्शन 8 फरवरी 2024 वाले हों, 2018 वाले हों या 2013 वाले हों, इस पर फॉर्म 45 और 47 के फ़र्क का तनाज़ा कल भी था और आज भी है। मैंडेट चोरी के इल्ज़ाम को लेकर एक बार फिर PTI सड़कों पर आने को तैयार है, तो आगे से हुकूमत ताकत की ज़बान में जवाब देने को तैयार थी और आज भी है। इस अरसे में कभी ठंडी तो कभी गर्म हवाएं चली, मगर कबूलियत बदली ना ही मकबूलियत। शायद यही वजह है कि सियासत और रियासत में फ़ासला कल भी था और आज भी है। किसी को अवामी इनकलाब का आसरा कल भी था और आज भी है, तो कोई ताकत के नशे में चूर कल भी था और आज भी है। हुकूमत और PTI के दरमियान डायलॉग से थोड़ा वक्फा ज़रूर आया, मगर पॉलिटिकल पोलराइजेशन का मसला पूरी शिद्दत से ये कल भी था, आज भी है। हुकूमत पर गिरफ्त पक्की करने के लिए कभी कानून तो कभी आइन बदला गया। अदलिया और मीडिया को काबू करने का जुनून कल भी था और ये जुनून आज भी है। कभी जूनियर जजेस को प्रमोट करके आला अदलिया में लाया गया, तो कभी जजेस का एक अदालत से दूसरी अदालत में तबादला करके उसे सीनियर बनाया गया। इस पर इख्तलाफी खतूत आने का सिलसिला कल भी था और आज भी है। जर्नैल हों या जजेस
یا پھر جرنلسٹ جنہیں غیر جانبدار رہنا تھا وہ جانبداری میں اتنا آگے نکل گئے کہ ان کی کریڈیبلٹی پر سوال کل بھی تھے اور آج بھی ہیں. سیاسی تقسیم نے سفارتی تعلقات کو بھی معافی نہیں دی. پاکستانی سیاست میں امریکی مداخلت کا شور کل بھی تھا اور آج بھی ہے. جو بھی حکمران آیا, کسی نے روٹی کپڑا مکان, کسی نے احتساب تو کسی نے معاشی ترقی کا نعرہ لگایا, لیکن عوام کا 2 وقت کی روٹی کا سوال کل بھی تھا اور آج بھی ہے. حکومت پیپلز پارٹی کرے, پی ٹی آئی کرے یا پھر نون لیگ, لیکن ہر دور میں اپوزیشن پر غدار وطن کا الزام کل بھی تھا اور آج بھی ہے. بڑے بڑے سیاسی مگرمچھ ہمیشہ ریاست کے جبڑے توڑ کر باہر نکل گئے, مگر 24 کروڑ مظلوم عوام اس کے دانتوں کے نیچے کل بھی تھی اور آج بھی ہے. سوال یہ ہے کہ گھوم پھر کر بھی پاکستانی سیاست جہاں کل کھڑی تھی آج بھی وہیں ہے. ایسا کیوں ہے؟ پاکستانی سیاست آگے بڑھنے اور میچور ہونے کو تیار کیوں نہیں ہے؟ اسی پر میں بات کروں گی سینئر صحافی تجزیہ کار ارشاد بھٹی صاحب سے. السلام علیکم, بہت بہت شکریہ ارشاد بھٹی صاحب آپ کا. ارشاد بھٹی صاحب, پی ٹی آئی کل بھی سڑکوں پر آنے کے لیے تیار رہتی تھی اور آج بھی تیار ہے, لیکن اسی سڑکوں پر آنے کے فیصلے نے 9 مئی بھی ہوا اور 26 نومبر بھی ہوا, جس کی آج تک وہ تحقیقات کروا نہیں پائے. زور و شور سے مطالبہ ہے ان کا. تو دوبارہ سے سڑکوں پر آنے کا اور ایگریسو سیاست کرنے کا فیصلہ آپ کو لگتا ہے درست ہے؟ کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے آئے, آگے سے ہم بھی کوئی پھولوں کے ہار لے کے نہیں کھڑے ہوں گے. جی شکریہ. سب سے پہلے تو آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے کہ پیکا قانون بن چکا ہے, نافذ ہو چکا ہے. تو لہٰذا آپ کے بیہاف پر بھی اور میں اپنے بیہاف پر بھی معافی کی درخواست گزار ہوں اگر کوئی کسی بڑے کو یا بڑے گھر کو ہماری کوئی بات بری لگے. بس فیک نیوز نہیں دینی. ہم معذرت چاہتے ہیں ایڈوانس. ہاں کیا کہہ رہی ہیں؟ میں نے کہا فیک نیوز نہیں دینی بس. نہیں, میں نے فیک نیوز بالکل نہیں دوں گا, اور میں یہی توقع کروں گا حکومت سے بھی اپوزیشن سے بھی کہ وہ بھی احتیاط کریں کیونکہ پیکا قانون آ چکا ہے. ہاں. اب آپ نے کل اور آج کا کہا, بدقسمتی ہے کہ کل بھی اچھا نہیں تھا ہمارا جو گزرا کل, آج بھی اچھا نہیں لگ رہا, اور زیادہ دکھ کی بات ہے کہ آنے والا کل بھی اچھا نہیں لگ رہا. وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی ایک قدم پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں, کوئی بھی. وجہ یہ ہے کہ ہر کوئی سمجھتا ہے کہ پاکستان یا یہ 25 کروڑ چھوڑیں جی, میں لفظ میں جو ہے نا یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور وجہ کیونکہ ہمارے بنیادی مسئلے حل نہیں ہو پا رہے. 9 مئی کا جو ہے چیزیں وہ آگے نہیں بڑھ پا رہی, مینڈیٹ چوری کی چیزیں آگے نہیں بڑھ پا رہی. عدلیہ میڈیا اب جو چیزیں آ رہی ہیں سامنے, ججوں کے تبادلے آ رہے ہیں, پیکا قانون آ رہا ہے, اس سے نہ کل کسی کو کوئی فائدہ ہوا تھا, نہ آج ہونا ہے, نہ آئندہ کل ہونا ہے, لیکن یہ کوئی سمجھ نہیں رہا. اور جو ہمارے اصل مسائل ہیں اس کی طرف کوئی توجہ نہیں کر رہا, اور سارے ڈنگ ٹپاؤ جگاڑ لگا کے بیٹھے. ہر روز ایک دن گزر جاتا ہے اور ہر روز سارے خوش ہو جاتے ہیں کہ بھئی کمال کر دیا ہم نے. جب تک ہم اپنے بنیادی مسائل حل نہیں کر پائیں گے, جب تک ملک کا نہیں سوچیں گے, اس قوم کا نہیں سوچیں گے, اور جب تک ہم میں سے نہیں نکلیں گے, ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے. اور ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف سڑکوں پر آنے کو تیار ہے, اور جسٹیفیکیشن ہے اس کے پاس کہ اس عمران خان نے مذاکراتی ٹیم بنائی, اور 26 نومبر کے فوراً بعد مذاکراتی ٹیم بنانے کے بعد مذاکرات کرنے کا اعلان کیا, پھر اس کے بعد تحریری مطالبات دیے, پھر اس کے بعد عمران خان نے کہا خود کو میں نکال لیتا ہوں, مجھے چھوڑیں, میں نے ٹرمپ آئے یا مذاکرات ہوں, میں نے رہا ہونا ہے عدالتوں سے. اور یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی, کیونکہ ہم نے دیکھا پچھلے 30-35 سالوں میں, بلکہ 40 سالوں میں, جب بھی پارٹیوں نے مذاکرات کیے اپنے آقاؤں کے لیے کیے, لیکن بظاہر اس میں انہوں نے 2 سمپل اور سادہ مطالبے رکھے تھے کہ 9 مئی اور 26 نومبر پر جوڈیشل کمیشن اور سیاسی قیدیوں کی رہائی. اور یہ کوئی ایسے مطالبے نہیں تھے کہ جو مانے نہیں جاتے تھے یا جس پہ بات نہیں ہو سکتی تھی. لیکن اب اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ حکومت مان کر پاکستان تحریک انصاف پہلی دفعہ بیٹھے تھے. نہیں, ذمہ دار کون ہے؟ میرے خیال ہے حکومت ہے. کیسے؟ حکومت اس کو, ہاں بڑے جسٹیفیکیشن, اس میں کوئی لفظوں کو چبانا نہیں چاہیے, ifs and buts نہیں کرنے چاہیے. اس کی سمپل سادہ وجہ یہ ہے کہ تیسری بیٹھک کے بعد
آپ نے 16 میرے خیال سے جنوری یا تھے غالباً، تو آپ نے دیکھا کہ رانا ثناء اللہ صاحب اور عرفان صدیقی صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی تھی. ابھی یہ تیسری میٹ ہوئی تھی جس میں انہوں نے تحریری مطالبات دیے، تو اس کے بعد چوتھی بیٹھک نے ہونا تھا، تو اس میں انہوں نے مطالبات ایک طرح سے ختم کر دیے تھے، یعنی مذاکرات ختم کر دیے تھے. رانا صاحب اور عرفان صدیقی صاحب نے کہا کہ بھائی یہ تو مطالبات ناقابل عمل ہیں. 9 مئی پہ جوڈیشل کمیشن نہیں بن سکتا کیونکہ 9 مئی پہ کچھ کو سزائیں ہو گئی ہیں اور کچھ کے معاملے انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں اور سپریم کورٹ میں کیس ہے. 26 نومبر پر نہ ہمیں کسی نے فہرست دی ہے کتنے لوگ جان سے گئے، کتنے لوگ زخمی ہوئے، کتنے لوگ لاپتہ ہیں، لہٰذا ہم کیا کریں. سیاسی قیدیوں کو ہم رہا نہیں کر سکتے کیونکہ ان کے معاملات بھی عدالتوں میں ہیں. تو اس دن ہی انہوں نے مطالبات کو ناقابل عمل قرار دے دیا اور پھر حامد رضا کے گھر پر اور مدرسے پر چھاپا، جو کہ مذاکراتی ٹیم کے ترجمان تھے. اور پھر 7 دنوں میں اب مزے کی بات ہے، دیکھیں جی 7 ورکنگ ڈے، 7 چھٹیوں والے، اس میں چھٹیاں بھی شامل، لیکن انہوں نے کچھ نہیں کیا. تو ظاہر نہیں ہونا تھا، بالکل نہیں ہونا تھا. اگر کچھ ہونا نہیں تھا، دونوں طرف سے کہا یہی جا رہا تھا کہ ہونا کچھ نہیں ہے، نتیجہ کوئی نہیں نکلنا. حکومت بھی مایوس تھی، وہ کہتے تھے کوئی نتیجہ نہیں نکلنا، اور پی ٹی آئی بھی مایوس تھی. تو پھر یہ ڈرامہ تھا، کیوں شروع کیا گیا؟ میرے خیال سے اس کی 2 وجہ تھی. پہلے بھی شاید آپ کے ساتھ ڈسکس ہوا. ایک تو حکومت کو ایک اعصابی طور پہ ایک ہلکا پھلکا دباؤ تھا کہ شاید کوئی بیرونی دباؤ پڑ جائے، تو اس سے پہلے انگیجمنٹ ہونی چاہیے. دوسرا، حکومت انگیج کر کے تو یہ جو ایک مسلسل احتجاج اس سے نکلنا چاہتی تھی. دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان پہ بڑا دباؤ تھا، اور وہ دباؤ یہ تھا کہ یہ تو سیاست دانوں کے ساتھ بیٹھتے نہیں، یہ تو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات چاہتے ہیں اور یہ تو بڑوں سے ہی مذاکرات چاہتے ہیں. تو عمران خان نے بھی کہا کہ چلو دیکھ لیتے ہیں، اور عمران خان نے اس دن بات کی. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے تو ایکسپوز کر دیا ہے، میرے سے تو اب یہ نہ کوئی گلہ کرے کہ میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتا. ان کے یہ اتنے بے بس ہیں حکومت کے، یہ صبح کا ناشتہ اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے، میرے ساتھ مذاکرات کیا کریں گے. اور پھر ہوتا ہے ایک شازیہ جو سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے، سب سے اہم چیز ہوتا ہے ماحول بنانا. وہ ماحول بناتی حکومت. آپ دیکھیے ایک طرف مریم نواز صاحبہ اتنی سخت تقریریں فرما رہی تھیں، ایک طرف خواجہ آصف صاحب اسمبلی میں کہہ رہے تھے کی ڈھونگ تسی رچایا ہے ختم کرو. ایک طرف شہباز شریف صاحب، ایک طرف عطا تاڑر، ایک طرف عظمہ بخاری صاحبہ، ایک طرف آدھی مسلم لیگ نون اس پہ چڑھی ہوئی تھی کہ یہ تو ہے ہی دہشت گرد. بہت بہت شکریہ سینئر صحافی تجزیہ کار بھٹی صاحب میرے ساتھ. بہت شکریہ بھٹی صاحب، آپ نے وقت دیا. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ناظرین فیڈ بیک دیں، اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.